की तरफ आए तो जनाब शहरबानो ने ज़ैनब कुबरा से कहा, जनाब लैला ने उम्मे रुबाब ने कहा, देखो हुसैन तो बहुत इत्मीनान से आ रहे हैं। जब बच्चा यहाँ से गया था तो बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी, शायद उन्होंने पानी दे दिया इसलिए बच्चा रोता नहीं, बच्चा बिलकता नहीं, बच्चा हाथ पैर नहीं मारता। इमाम जब खैमे के करीब आए तो सैयदा ज़ैनब ने हाथ बढ़ाया और हाथ बढ़ाकर कहती है, हुसैन मैंने कहा था ना कि वो पानी दे देंगे, देखो बच्चा चुप हो गया ना। इमाम ने कहा, हाँ बहन बच्चा चुप तो हो गया, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मेरे बेटे की गैरत पे कुर्बान, मेरे बेटे ने यजीदियों के हाथ से पानी नहीं पिया। अगर वह चुप हुआ है तो साकी कौशल के हाथ से पानी पीकर चुप हुआ है, वो खामोश हुआ है तो अपने नाने के हाथ से जामे कौशल पी के चुप हुआ है। उसके बाद इमाम आली मकाम के खैमे में एक कोहराम है, नन्ही सी लाश को देख करके बीवियां कभी बेहोश होती है, एक तन्हा इमाम बचे हैं, कभी किसको संभाला देते हैं, कभी किसको संभाला देते हैं। ऐसे में इमाम आली मकाम के लिए अब एक बात थी, उन्हें खुद मैदान करबला में जाना था और एक जवान बेटा और था जो बीमार बेहोशी के आलम में वहां पर बिस्तर पर था, वहां बिस्तर भी तो नसीब न था। उन्हीं की जात का नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, बीमार सज्जाद है। अपने बाबा को तैयारी करता देखते हैं, हसरत भरी निगाहों से कहते हैं, बाबा भाई अकबर गए, भाई कासिम गए, अली असगर जैसा नन्ना भाई शहीद हुआ, मैं रहकर क्या करूंगा, आपके बाद मुझे क्या रह करके क्या मिलेगा। इमाम ने कहा, नहीं बेटे तुम्हें रहना है, हुसैनी सैयदों का सिलसिला तुम्हारे ही जरिए से जारी होगा, बाप दादा की अमानतें तुम्हारे ही जरिए से आगे बढ़ेगी, मेरे बेटे नहीं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते नहीं अब्बा जान मैं करबला जाऊंगा, और आप बिस्तर से उठने की कोशिश करते हैं, जो बिस्तर भी ना था। अल्लाह अकबर, ऐसे आलम में आप जो है वो फिर जमीन पर गिर जाते हैं। बाप ने संभाला दिया और कहा, बेटे इत्मीनान रखो, अल्लाह ताला तुम्हें सब्र दे। अहले बैत के महरम के हवाले से अब तुम्ही को इनके साथ जाना है, बेटे मदीने तक काफले का महरम बनकर तुम्ही को जाना है, बाकी और तो सब बच्चे हैं, इन बीवियों को तुम्ही को संभाला देना है। इमाम अपने बेटे को जो है वो बहुत तसल्ली देते हैं और फिर इमाम ने अपने बेटे को सीने से लगाया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को, और सीने से लगाकर अली मुर्तजा से, इमाम हसन से जो जो बातनी अमानतें मिली थी, जो असरार मिले थे, वो सब सीने से सीने में मुंतकिल किया। अब इमाम अपनी बहन सैयदा ज़ैनब से कहते हैं, ज़ैनब अब मैं जाता हूँ, तुम्हें अल्लाह की अमान में सौंपता हूँ। बहन मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ, जब मैं शहीद हो जाऊं तो मेरी शहादत के बाद बालों को न नोचना, मातम न करना, सीना न पीटना, कपड़े न उतारना, ओढ़निया और दुपट्टे जो है उतार करके बेपर्दगी का इजहार न करना। देखो नाना ने इसी शरीयत के लिए ताइफ की वादियों में पत्थर खाए, नाना ने इसी दीन के लिए मक्के से निकाले जाना पसंद किया। मेरी बहन मेरे बाद अहले बैत के काफले की सरबराह तुम रहोगी, बहुत सब्र से काम लेना, शरीयत की खिलाफ वर्जी न होने देना। इमाम अपनी बहन को कहते हैं और फिर कहते हैं, बहन मेरी सकीना का ख्याल रखना, अगर मेरी सकीना बहुत छोटी सी बच्ची है, इसे मेरे सीने के बगैर नींद नहीं आती, जब ये मेरा सीना तलाश करे तो तुम इसे अपने वजूद पर सुलाना, मेरी बेटी का बहुत ख्याल करना, ये सकीना मेरे बगैर नहीं रहती। सकीना अपने वालिद से, अपने बाबे से बहुत प्यार करती थी। इमाम सकीना के हवाले से अभी कुछ कहना ही चाहते थे कि उतने में सकीना बेहोश थी। अचानक सकीना होश में आ गई और अपने बाबा का दामन पकड़कर कहने लगी, बाबा आप कहाँ जा रहे हैं, मैं भी आपके साथ चलूंगी। आपने कहा, बेटी मैं मैदान में जा रहा हूँ। ना बाबा आप ना जाए, इसलिए कि भाई अकबर गए वो ना आए, भाई कासिम गए वो ना आए, चचा अब्बास गए वो ना आए, बाबा आप भी जाएंगे तो कौन होगा, हमारा सहारा कौन बनेगा। उस वक्त इमाम ने अपनी बेटी के सर पे हाथ फेरा, बेटी अब तो यतीम होने वाली है, बेटी अब तो यतीम हो जाएगी, बेटी याद रखना यतीमों की लोग कदर नहीं करते, लेकिन जिस दीन के लिए तू यतीम होगी उस दीन के मानने वाले तेरा नाम कयामत तक एहतराम से लेते रहेंगे, तेरा नाम ताजीम से लेते रहेंगे। इमाम ने कहा, बहन आखिरी सलाम लो, बीवियों से कहा आखिरी सलाम लो, कुर्बान जाएं। आज
علی کے لال کے لیے کوئی سہارا نہیں، بظاہر بے کس ہے، بظاہر بے بس ہے، حالانکہ مختار کائنات کے شہزادے ہیں۔ ایسے عالم میں امام حسین علیہ جد والد السلام اپنی بیویوں کو آخری سلام کرتے ہیں۔ مسلمانوں تصور میں یہاں بیٹھے بیٹھے کربلا چلو اور سوچو اس وقت ان عورتوں کے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی جب ان کا سہاگ اجڑتا ہوگا۔ مولانا حسن بریلوی کہتے ہیں فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، کرب کا فاطمہ کے لاڈلے کا آخری دیدار ہے، حشر کا ہنگامہ برپا ہے میان اہل بیت، حشر کا ہنگامہ برپا ہے میان اہل بیت۔ اللہ اکبر۔ امام اپنی بیویوں کو سمجھاتے ہیں دیکھو تم نے سب چھوڑا میرے لیے، اب میں تمہیں چھوڑتا ہوں دین کے لیے، تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں، میرے بعد شریعت پر قائم رہنا، دین پر قائم رہنا۔ اور اس کے بعد امام تیاری کرتے ہیں۔ سیدہ زینب کہتے ہیں نہیں بھیا ایسے نہیں جانا، اگر جانا ہے تو پوری امانتوں کے ساتھ جانا ہے۔ سیدہ زینب نے اپنے بھائی کو شہادت کا دولہا بنانا ہے۔ ذرا کوئی وہاں بہن بھائی کی محبت تو دیکھیں، میدان کربلا بہن بھائی کے رشتے کو نبھانے کا پیغام دے رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ نانا کا جبہ نکال کر کے دیتی ہے، نانا کا یمنی جبہ امام حسین نے پہنا، اس کے بعد سید الشہداء امیر حمزہ کی ڈھال دی، ذوالفقار حیدری امام حسین کے ہاتھوں میں دیا، اور اس کے بعد امام عالی مقام کی بہن نے ایک پرانی گٹھری کھولی، وہ گٹھری تھی۔ اس کے بعد سیدہ زینب نے اس میں سے ایک پرانا پیوندار دوپٹہ نکالا، جیسے ہی وہ دوپٹہ باہر آیا سب کی آنکھیں پٹی کے پٹی رہ گئی۔ خیمہ آل ابا میں، پورے خیمہ اہل بیت میں ایک کوہرام سمجھ گیا، جیسے سب کے سب اب بہت پیچھے چکے ہوں۔ اس وقت سیدہ زینب نے اس دوپٹے کو نکال کے کہا بھائی اس دوپٹے کو پہچانتے ہو، یہ دوپٹے کو جانتے ہو؟ امام کی آنکھوں میں آنسو، امام خاموش تھے۔ اس وقت زینب نے کہا حسین یہ وہی دوپٹہ ہے، یہ وہی دوپٹہ ہے جو فاطمہ اوڑا کرتی تھی، اوڑتی تھی، یہ وہی دوپٹہ ہے جس کو کبھی چاند و سورج نے نہ دیکھا، یہ وہی دوپٹہ ہے جو قیامت کے دن محشر کی گرمی سے غلامان رسول کو بچائے گا، یہ وہی دوپٹہ ہے جس کی تطہیر کی قسم اللہ رب العزت نے یاد فرمائی ہے۔ جناب زینب یہ دوپٹہ بڑا قیمتی ہے، میں اس کی امانت دار ہوں۔ جس وقت تیسری رمضان کو فاطمہ دنیا سے جانے والی تھی، تیری اور میری ماں مجھ سے کہا تھا زینب جب کربلا میں میرا بیٹا حسین جائے گا تو حسن نہ رہے گا، علی نہ رہیں گے، تو اس کے ساتھ یہ میرا دوپٹہ ساتھ لے جانا، اور جب میرا بیٹا نانے کے دین کے لیے کربلا میں تنہا جائے دوپٹہ میرے بیٹے کے سر پہ ڈال دینا، تاکہ حسین یہ نہ سمجھے کہ حسین تنہا ہے، ماں کا آنچل حسین کے ساتھ ہے، کا آنچل بیٹے کے سر پہ ہوتا ہے، وہ بیٹا کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ ادھر یہ حالت تھی۔ حضرت سیدنا محبوب الہی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ راحت القلوب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے پیر و مرشد بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جب امام حسین میدان کربلا، اس وقت لوگوں نے جو سونے والے لوگ تھے اور جگہ پر، انہوں نے خواب میں دیکھا کہ سیدہ فاطمہ میدان کربلا میں ہے، خاتون کربلا میں ہے، بلکہ دیکھنے والوں نے عالم بیداری میں بھی دیکھا کہ فاطمہ میدان کربلا میں ہے، اور سیدہ فاطمہ کربلا کی کنکر چنتی ہے، بھرتی ہے، کنکر چنتی ہے، اپنے دامن میں بھرتی ہے، کنکر چنتی ہے، اپنے دامن میں بھرتی ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا اے بی بی، اے سیدہ، اے خاتون، یہ کیا ہے آپ کنکر چن کر دامن میں بھرتی ہے؟ اس وقت فاطمہ نے کہا تمہیں معلوم نہیں یہ میدان کربلا ہے، میرا حسین شہادت کا
ہے اور وہ اسی مقام پر گرے گا تو میں پہلے سے اس کے گرنے کے مقام سے کنکر اٹھا لوں تاکہ جب میرا حسین یہاں پر گرے گا حسین کو کنکر نہ چبھنے پائے. یہ سیدہ فاطمہ کا درد تھا. امام بہقی کہتے ہیں، امام بہقی فرماتے ہیں عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی میدان کربلا میں تھے، ہاتھ میں خون کی بری ہوئی شیشی تھی، زلفیں بکھری ہوئی تھی اور دامن پر خون کے دھبے تھے. شہداء کا خون جمع کرتے تھے. دیکھنے والوں کو دکھے، اندھوں کو کیا نظر آتا. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں میں نے خواب میں رسول اللہ کو دیکھا کہ عاشورہ کے دن حضور کی زلفیں بکھری ہے، دامن پر خون کے دھبے ہیں، ہاتھ میں خون کی شیشی ہے. اور آقا علیہ السلام سے میں نے پوچھا حضور ایسی پریشانی میں آپ کیسے؟ آقا نے فرمایا تمہیں معلوم نہیں حسین کربلا میں ہے، میں اس کے ساتھیوں کا اور اس کا خون جمع کرنے کے لیے آیا ہوں. آپ غور فرمائیں یہ حال ہے. امام بہقی کوئی چھوٹا موٹا مولوی نہیں، اپنے وقت کے معتبر محدث کا نام ہے. بہرحال امام حسین اپنے بہن سے وہ سیدہ کی چادر لیتے ہیں اور اپنے وجود ناز پر ڈال کر گھوڑے پر سوار ہو کر میدان کارزار کی طرف جا رہا ہے. رسول اللہ کا امامہ سر پہ ہے، رسول اللہ کا جبہ بدن پر ہے، علی مرتضیٰ کی تلوار ہاتھ میں، حمزہ کی ڈھال ہاتھ میں ہے. امام اپنے گھوڑے ذوالجناح پر سوار ہوتے ہیں اور پھر امام گھوڑے کو چابک پر چابک مارتے ہیں مگر گھوڑا آگے بڑھنے کو تیار نہیں. شیعوں کی کتابوں میں نہیں ہے، اہل سنت کے محدثین نے لکھا ہے جس کو شک ہو میرے پاس آئے اور ہر بات کا حوالہ لے کر کے جائے. بہرحال یہاں وقت میں کہ میں ہر بات پر کئی کتابوں کے حوالے دے سکوں، اس لیے جس کو چاہیے وہ حوالہ لے کر کے جا سکتا ہے. گھوڑے کو چابک پہ چابک امام مارتے ہیں، گھوڑا آگے بڑھنے کو تیار. کہا کیوں تو بھی بزدل ہو گیا، یزیدیوں سے ڈر گیا. گھوڑے نے اوپر سر کیا اور نیچے پیروں کی طرف بتایا. امام نے جب گھوڑے کے پیروں کو دیکھا اس وقت گھوڑے کے قدموں سے لپٹی ہوئی تھی اور ذوالجناح سے کہتی تھی تو نہ جائے گا تو میرا بابا بھی نہ جائے گا. اس لیے امام نے نیچے اتر کر سیدہ سکینہ کو اپنی کیا اور بیویوں کو آخری سلام کیا. امام میدان کربلا میں آتے ہیں. میدان کربلا میں امام آئے، گویا کہ حکم ہو رہا ہے کہاں ہے ابراہیم، اب آئیں دینے والا ابراہیم ذرا یہاں آ کر کے دیکھے. اسماعیل ذبح ہونے والا مینا کے میدان میں وہ بھی ذرا دیکھے کہاں ہے وہ فرشتے جو انسان کی پیدائش پر چوں چلا کرتے عالم و مالا تعلمون کا جلوہ دیکھ لیں. حوران بہشت سے کہا جائے اے حوران جنت اب ذرا جنت کو خالی کرو اور آ جاؤ میدان کربلا میں اور اپنی زلفوں کو اس لیے کہ سیدہ کا لال تھوڑی ہی دیر میں زمین پر آنے والا ہے. کہاں ہے شہادت؟ شہادت کو سر کو جوڑا پہنا کر تیار رکھا گیا. فرشتے دم بخود ہیں، کیا کوئی ہے؟ تسبیح اور مصلے پر بیٹھنا آسان ہے لیکن رائے خدا میں گھر لٹا کر کے اپنی جان دینے کے لیے خوشی خوشی آ جانا یہ حضرت انسان کی شان ہے. تھے جو کام معصوم فرشتوں سے نہ ہو سکا وہ کام انسان کر رہا ہے. حسین کی شکل میں امام عالی مقام جب میدان کربلا میں آئے ہیں میں رسول اللہ بھی موجود ہیں، انبیاء کی ارواح بھی موجود ہے، سیدہ فاطمہ بھی موجود ہے. حضور وہ منظر دیکھنے آئے ہیں کہ جس کے لیے میں سجدے طویل کرتا تھا امتحان میں کیسے کامیاب ہوتا ہے. حیدر کرار فاتح خیبر منظر دیکھنا چاہتے ہیں جس کی رگوں میں میرا خون ہے، وہ میرا بیٹا اسلام کے کس طریقے ہے، اسلام کا تحفظ کیسے کرتا ہے. ایسے عالم میں امام آتے ہیں اور آنے کے بعد امام خطبہ دیتے ہیں اے یزیدیوں اب بھی موقع ہے، اگر تم اب بھی کو پر آ گئے اور میرے نانا کے دین کے حمایتی بن گئے تو میں علی اکبر کے قاتل کو بھی معاف کر دوں گا، امام قاسم کے قاتل کو بھی معاف کر دوں گا، معصوم عسکر کی جان لینے والے کو بھی، کیونکہ میرے پاس دین سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں. اگر تم دین کی حمایت کرتے ہو تو میں سب کے قاتلوں کو معاف کر دوں گا. امام نے خطبہ دیا اور خطبہ دے کر امام کے تم مجھے کیوں قتل کرنا چاہتے ہو. بہرحال وہ خطبہ بہت لمبا چوڑا ہے. آخرکار شمر لعین نے کہا حسین دو باتوں میں سے بات قبول کرو، یا تو تم جنگ کرو
की बैत करो। इमाम ने फरमाया यजीद की बैत मुझे कबूल नहीं। तुम लोग भी जानते हो यजीद फासिक और फाजिर है, यजीद बेनमाजी है, यजीद खुलेआम शराब पीता है। इमाम ने उन लोगों को कहा, उन्होंने कहा आप जंग के लिए तैयार हो या यजीद की बैत करें। इमाम ने जंग के लिए तलवार उठाई और उसके बाद इमाम हुसैन समझकर, प्यासा समझकर वो इमाम को चिढ़ाते थे। एक ने कहा देखा हुसैन कैसा ये दरिया मौजे मार रहा है, तुम्हें एक कतरा भी नसीब ना होगा। इमाम तरफ निगाह उठाई और अर्ज किया मौला अब जरा इसी को प्यासा मार करके बता दे कि हुसैन की शान क्या है। अभी इतना सुनना था कि अल्लाह अकबर, वो घोड़े की रिकाब और फिर वो जो है वो घोड़ा उसका उसे लेकर के दौड़ पड़ा और उसको इतनी प्यास की शिद्दत लगी जब उसके साथियों ने उसको पानी पिलाया तो पानी पिलाते पिलाते उस मगर उसकी प्यास न बुझ सकी। इस तरह से वो प्यासा मरा और प्यासा जहन्नम रसीद हुआ। ये सब देखकर भी उनको हिदायत न मिलती थी, इसलिए कि उनके दिल पर दुनिया, उनकी आंखों में दुनिया की चमक दमक थी। वो दुनिया के और शैतान के गुलाम बन चुके थे, इसलिए उनको कुछ भी समझ में ना आता था। इमाम आली मकाम पर झपट पड़े। 3 भर से गम उठा रहा है हुसैन, 3 दिन का प्यासा है हुसैन, 3 दिन से भूखा है हुसैन। हुसैन के बाल सफेद हो गए, हुसैन ने बच्चों की लाशें देखी, अब मगा जाएंगे लेकिन लड़ते थे। इमाम ने उनके छिक्के छुड़ा दिए और इमाम आली मकाम ने उनको जुल्फिकार हैदरी से काटना शुरू किया। आखिरकार शिमर ने कहा बेटा हुसैन है, फातेह खैबर का बेटा है, अगर इससे तुम इस तरह लड़ते रहो तो ये तुम्हारा सफाया कर देगा। अगर हुसैन को ज़िबा करना है, हुसैन को चारों तरफ से हम तकरीबन 5000 का लश्कर इमाम आली मकाम अला जद्दी वाली सलाम पर झपट पड़ता है। 33 जख्म जो है वो नेज़े के आते हैं, 34 घाव तलवार के आते हैं और इमाम आली मकाम की पेशानी पर एक ऐसा तीर आकर के लगता है कि जिससे इमाम को जो है वो चक्कर सा आ जाता है। और उसके बाद इमाम आली मकाम को जब चक्कर सा आ गया, इमाम आली मकाम की आंखों के सामने कुछ अंधेरा सा छा गया। ऐसे आलम में मेरा इमाम घोड़े से जमीन पर आता है, वो अर्श का तारा गोया के टूट करके जमीन पर आया। इमाम आली मकाम के बदन पर तो इतने जख्म थे जिसको गिना ही नहीं जा सकता था, मगर नेज़ों के और तलवारों के जख्म गिने गए। इमाम आली मकाम जैसे ही जमीन पर आए गोया कि अल्लाह अकबर, रूहे कायनात तड़प गई, मुस्तफा करीम बेचैन हो गए। वो हुसैन जिसके गिरने के खौफ से नबी सजदा तवील करते थे, जब वो हुसैन घोड़े से नीचे आए होंगे उस वक्त रसूलुल्लाह के दिल पर क्या गुजरी होगी, उस वक्त फातिमा ज़हरा के दिल पे क्या गुजरी होगी। फरिश्तों की चीख निकल गई। इश्क की इब्तिदा इब्राहिम और इस्माइल है और इश्क की इंतहा इमाम हुसैन है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्राहिम से कहा था इब्राहिम अल्लाह के लिए अपने बेटे को ज़िबा करो। उस वक्त वो बेटा ज़िबा तो न हुआ मगर वो वही नूर था जो नूर मुस्तफा था इब्राहिम इस्माइल की पेशानी में, और उसी नूर मुस्तफा से नूर हुसैन था। हुसैन ने जब घोड़े से नीचे आए तो अपनी पेशानी को सजदे में रख दिया और सजदे में रखकर सुभान रब्बियल आला की सदाएं बुलंद करके अपने मौला से कहते हैं ऐ मेरे करीम बता दे कि क्या मैं इम्तिहान में कामयाब हो गया, क्या अब भी तेरा जलवा मुझसे राजी नहीं है। उस वक्त गोया के निदा आई, हुसैन ये कहते हो कि तेरा खुदा तुझसे राजी है या नहीं। सुन सुन हुसैन, हम तो तुझसे राजी है, जरा अब तू ये भी बता दे कि सब कुछ लुटाकर अब तू जान दे रहा है, तू मुझसे राजी है या नहीं। हुसैन तू अपनी रजा बता दे। इसी मंजर को डॉक्टर इकबाल ने पेश किया है, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। हुसैन वो है खुदा जिससे हुसैन की रजा पूछता है। इधर हुसैन सुभान रब्बियल आला का लाहूती नगमा पेश करते हैं, उधर फिजा में आवाज गूंजती है या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी फदखुली जन्नती। हुसैन अल्लाह तुझसे राजी है, तू अल्लाह से राजी हो जा। अल्लाहु अकबर। उस नफ्स मुतमइन्ना को गोया के मुस्ता दिया जा रहा है। ऐसे में
वलदुश शैतान सन्नान आता है खंजर लेकर और इमाम की गर्दन पर खंजर रखता है। इमाम की गर्दन पर जैसे खंजर रखा उसके दोनों हाथ कांप गए, वो पीछे को भागा। फिर उसके बाद शिमर आया और शिमर आकर के इमाम की गर्दन पर उसने छुरी रखा और इमाम आली मकाम को उसने जो है वो इस तरह ज़िबा किया जैसे माज़अल्लाह लोग जानवरों को ज़िबा करते हैं। जब इमाम की गर्दन पर उसकी छुरी चल रही थी उस वक्त वो कहता था, हुसैन अब भी मौका है, बयात कर लो, हुसैन अब भी मौका है, बयात कर लो, जान बच जाएगी। हुसैन कहते हैं बयात ही करना होती तो इस मंजिल पर क्यों आता, कितनी गर्दन कटी है तू तो ये जान, मेरे यार का जलवा मेरे सामने है, मुझे तो फुर्सत ही नहीं है कि तू क्या कर रहा है, मेरा मौला मेरे रब का जलवा मेरे सामने है और मैं तो उसके जलवों में गुम हूं। इमाम आली मकाम की गर्दन तन से जुदा हुई, इधर गर्दन तन से जुदा हुई। अल्लामा तबरानी कहते हैं, इमाम तबरानी अपनी किताब अल मौजमुल औसत में लिखते हैं कि इधर इमाम की गर्दन तन से जुदा हुई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उधर गोया के सूरज ने शर्म के मारे अपना चेहरा छुपा लिया, सूरज को गहन लग गया। लोग कहते हैं कि ये शहादत के बाद के जो रिक्कत अंगेज वाकयात सुनाए जाते वो शियों की रिवायत है। क्या इमाम तबरानी शिया है? अल मौजमुल औसत ये किताब गैर मोतमद है, गैर मोतबर है। वो लिखती अपनी किताब में सूरज को गहन लग गया और ऐसा अंधेरा छा गया कि दिन में लोगों को तारे नजर आने लगे। ऐन दोपहर के वक्त सूरज को गहन लगा और अंधेरा छा गया। गोया के दुनिया को बताया जा रहा है हुसैन गए और कायनात में तारीकी आ गई, कायनात में अंधेरा आ गया। उसी पर बस नहीं, इमाम तबरानी फरमाते हैं उसके बाद एक सुर्ख आंधी चली, वो सुर्ख आंधी ने हैबत पैदा कर दी पूरे करबला के मैदान में। और उसके बाद बैतुल मुकद्दस का हाल ये था कि बैतुल मुकद्दस में जिस मकाम से पत्थर उठाया जाता वहां से ताजा खून निकलता। 7 दिन तक के मुसलसल खून की बारिश हुई, 7 दिन तक के खून बरसता रहा। जरा बताओ, ये छोटा मोटा वाकया है जिसके रूनुमा होने पर 7 दिन तक के खून बरसा। तारीख खुलफा में अस्सवाइकुल मुहर्रिका में अल्लामा जलालुद्दीन सयूती जो खातिमुल हुफ़्फ़ाज़ है वो फरमाते हैं कि बादल पर ये जो उफक नजर आता है सुर्ख रंग का, ये हुसैन पाक की शहादत से पहले नहीं था। सारे बादल लाल हो गए और 10 दिन के बाद उसकी लाली छटनी शुरू हुई, मगर बाद में इतनी लाली बच गई ये खून हुसैन की सुर्खी की याद दिलाती है। लोग करबला को मिटाना चाहते हैं, मैं पूछता हूं तुम करबला को मिटाओगे कैसे? अरे अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तो सिर्फ मुहर्रम में हुसैन की याद बनाते हैं। खुदा तो रोजाना शपथ दिखाकर बताता है मेरे हुसैन की शहादत की याद ताजा कर लो, हुसैन की शहादत की याद ताजा कर लो। खुदा रोजाना तुम्हें शपथ दिखाता है, रोजाना खून हुसैन की शहादत, खून हुसैन तुम्हें ताजा किया जाता है, शहादत लाई जाती है ताकि तुम याद कर सको। याद रखना, कोई खतीब हुसैन की शहादत बयान करे या न करे, रोजाना खुदा तुम्हें वो मंजर दिखा रहा है तो शहादत हुसैन को ताजा कर रहा है, शहादत हुसैन की याद दिला रहा है। हजरत इमाम तबरानी फरमाते हैं उसके बाद क्या हुआ, उन लोगों ने सोचा कि अब तो हम कामयाब हो गए, वो दिरहम और दीनार के बंदे सोचते हम कामयाब हो गए, कामयाब हो गए। उन्होंने इमाम आली मकाम के खैमों को आग लगा। छोटी सी नन्ही सी सकीना, कान में सोने की बालियां थी। सैयदा सकीना के कान से एक जालिम यजीदी ने ऐसे बाली खींचा, उतारना भी मुनासिब न समझा उस जालिम ने। कितना वो जालिम होगा दुनिया का कुत्ता कि सैयदा सकीना के उन बालियों को उसने इस तरह से नोचा कि सैयदा सकीना के
جو ہے وہ کان کٹ گئے، چیخنے لگی، خون جاری ہو گیا، خیموں میں آگ لگ گئی، علی اصغر کا جھولا لوٹ لیا گیا۔ اسی پر بس نہیں، اونٹ لے کر کے اس کو ذبح کیا، جشن میں پکائے،